नाज़रीन, इस्लामाबाद से प्रोग्राम में फरिया अजीज और मेरी टीम आपको खुशामदीद कहती है। आज की हेडलाइंस पे नजर डालता है। एक तरफ जहां मुल्क भर में सैलाब की तबाहकारियों का सिलसिला जारी है, वहीं MQM के कायद के बयान के बाद सियासी जमातों के दरमियान बयानबाजी जोर पकड़ गई और वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी ने कहा है कि MQM के कायद अल्ताफ हुसैन के बयान से फौज के वकार को नुकसान पहुंचा है, जबकि चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने कहा है कि खुदा ना करे 12 अक्टूबर और 3 नवंबर के हालात दोबारा पैदा हों। चीफ जस्टिस का ये भी कहना है कि अब कोई जज PCO के तहत हलफ नहीं उठाएगा। दूसरी तरफ मुस्लिम लीग नून के जवाब में MQM ने भी मुस्लिम लीग नून के खिलाफ 2 तहरीक इस्तेहकाक कौमी असेंबली में जमा करा दी, जबकि साबिक सदर परवेज मुशर्रफ ने कहा है कि काला बाग डैम ना बनाने का अब शिद्दत से एहसास हो रहा है। वाज़ेह रहे कि MQM के कायद ने करप्ट सियासतदानों के खिलाफ फौज को मार्शल लॉ जैसे इक़दामात की दावत दी है, जबकि मुल्क की तमाम सियासी जमातें बशमूल हुक्मरान जमात ने MQM के कायद के बयान पर सख्त रद्द अमल जाहिर किया है। सवाल यह है कि जहां मुल्क सैलाबी आफत से दोचार है, वहीं मुत्तहदा के कायद को मार्शल लॉ से मुताल्लिक बयान देने की जरूरत क्यों पड़ी, और क्या इस बयान के बाद आइंदा दोनों सियासी जमातों में नई सफबंदियां होने का इम्कान है? पाकिस्तान में आने वाले हालिया सैलाब ने माजी की तमाम तकलीफ को भुला दिया है। ये बात अब रिकॉर्ड पे है कि साउथ एशिया में इससे बड़ा डिजास्टर पिछले कई सालों में नहीं हुआ था। इस वक्त पाकिस्तान में 10 में से एक शख्स शदीद परेशान है। 6 मिलियन लोग होमलेस हैं। बहुत सारे लोग इस वक्त घर से बेघर हो चुके हैं। इन परेशानी के हालात में हमने कल भी ये बात उठाई थी कि हमारा फोकस इन लोगों की बहबूद पर होना चाहिए, मगर सवाल ये है कि पाकिस्तान को आने वाले बुहरान का अंदाजा और उसको हल करने के लिए तरीकाकार कौन बताएगा। ऐसे में अल्ताफ हुसैन साहब के बयान के ऊपर दोबारा बयानबाजी होने लग गई और ऐसे लगा कि मेन फोकस हमारा हटता चला गया लोगों की बहबूद से। मगर एक और सवाल जो कि इस बयान के बाद बहुत ज्यादा हाईलाइट किया जा रहा है, वो ये कि पाकिस्तान में पिछले 6 डेकेड्स में आखिर हुआ क्या है। क्या वजह है कि जब जमहूरियत होती है तो मार्शल लॉ की बातें की जाती हैं? क्या वजह है कि जब मार्शल लॉ होता है तो जमहूरियत याद आना शुरू हो जाती है? क्या पाकिस्तान को सही ट्रैक पर लाने में हम कहीं नाकाम तो नहीं हो चुके, खुदा ना खास्ता? इन तमाम बातों पर हम आज गुफ्तगू करेंगे। ये भी जानेंगे कि आगे का हमारा अमल क्या होना चाहिए इस डिजास्टर से निपटने का। अपने मेहमानों से मैं आपका तारुफ करवा दूं। मेरे स्टूडियो में मुझे ज्वाइन करें रजा हारून साहब सूबाई वज़ीर बराए इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी, MQM से आपका ताल्लुक है। इस्लामाबाद स्टूडियो से सिद्दीक अल फारूक साहब रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के, और यास्मीन रहमान साहिबा रुकन कौमी असेंबली पीपल्स पार्टी एंड एडवाइजर टू प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। अ वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू। रजा हारून साहब, आपसे मैं इस प्रोग्राम का आगाज करूंगी। इतना शदीद डिजास्टर, इतनी ज्यादा लोगों की परेशानियां, मगर आपने भी ये तमाम तबसरे पढ़े होंगे कि ये वो पाकिस्तान है जो हमें नजर नहीं आया था। वजीर आजम साहब कहते हैं कि पाकिस्तान कई साल पीछे चला गया, मगर ये लोग जो हमें अब खुलकर सामने नजर आते हैं, मीडिया पे रोज नजर आ रहे हैं, इनका पाकिस्तान तो कभी आगे गया ही नहीं था। इतने सालों में हमसे क्या गलतियां हुई कि ये लोगों के लाइमलाइट पर आए ही नहीं थे? देखिए फरिया, बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है, और जो टाइमिंग की बात हो रही है वो टाइमिंग यही होती है जब डिजास्टर हो, जब कैलामिटी हो, कैटास्ट्रफी हो, और हम गवर्नमेंट्स को देखें और करता धरता इक़्तिदार पे जो लोग बैठे हैं उनको देखें, उनके पास से हम नॉन रिएक्शन देखें, नॉन एक्शंस देखें, और उनके हम अवाम का, जो गरीब अवाम का हम बुरा हाल देखें, तो फिर ज़रूरी हो जाता है एक कौमी लीडर के लिए, ज़रूरी हो जाता है एक ट्रू लीडर के लिए कि वो आकर कौम को सही सूरत हाल से आगाह करे। हम ये समझते हैं, और आज से नहीं समझते, जब से MQM का वजूद अमल में आया है, कायद तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई का ये फिक्र फलसफा रहा है कि इस मुल्क की जो बुराइयों की जड़ है वो हमने आज तक कभी ख़त्म नहीं करी। हमने उस बुराइयों की जड़ के ऊपर पर्दा डाल के 63 साल गुजार दिए, और वो जड़ है मुल्क का फरसूदा जागीरदाराना, वडेराना, सरदाराना सिस्टम, फ्यूडलिस्टिक माइंडसेट, फ्यूडलिस्टिक कल्चर, जो कि किसी तरीके से भी प्रोग्रेस को फलता फूलता नहीं देख सकता, मुल्क को तरक्की करता नहीं देख सकता। चंद खानदान हैं जो आगे पीछे घूम कर तो असल जो बुराई है उस बुराई की तरफ दोबारा निशानदेही इसलिए कराई है कि कब तक हमारे मुल्क में जलजले आते रहेंगे, साइक्लोन्स आते रहेंगे, झटके लगते रहेंगे,
سیلاب آتے رہیں گے اور ہم لوگ اصل برائی کی طرف نشاندہی کریں گے, اس کا علاج نہ نہیں چاہیں گے. صدیق الفاروق صاحب, یاسمین رحمان صاحبہ سے بھی میرا یہی سوال ہے. پہلے صدیق صاحب سے پوچھوں گی, چند خاندانوں نے پاکستان کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے, اور ان خاندانوں میں شاید آپ کی پارٹی اور پھر یاسمین صاحبہ کی پارٹی دونوں میں وہ خاندان آ جاتے ہیں. کیا جواب ہے آپ کے پاس اس کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرید صاحبہ شکریہ. پہلے تو میں یہ کہوں گا یہ باتیں کیسی ہیں, کس موقع پہ کہی گئی ہیں, یہ بات تو الگ ہے. سب سے پہلے یہ کہ جو صاحب 20 سال سے ملک سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں, نواز شریف گئے وہ واپس آ گئے, بے نظیر گئیں واپس آ گئیں, لیکن 20 سال سے ملک سے باہر بیٹھے ہوئے دوسرے ملک کی شہریت لی ہوئی ہے, تو انہیں پاکستان کے معاملات سے کیا تعلق ہے؟ جس آدمی نے پاکستان کی سرزمین پر آ کر لوڈ شیڈنگ, مسائل, معاملات کی کوئی نہ وہاں انہیں 80 گارڈ ان کے اپنے ہوں اور وہ بہت جناب علی پاش علاقے میں رہ رہے ہیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو کچھ کہنا ہی نہیں چاہیے تھا الطاف حسین صاحب کو, کوئی بیان ہی نہیں دینا چاہیے. میں تو یہ کہنا چاہوں گا کہ یعنی ایسے ہی ہے جیسے کوئی دوسرے ملک میں بیٹھا ہوا آدمی پاکستان کے حوالے سے بیان دے, تو یہ تو کوئی بات نہیں. دوسری بات جو ہے اس میں بات یہی ہے کہ نواز شریف صاحب بھی جب باہر تھے تو وہ 12 بیانات دیتے تھے, ان کو بیان میں نے عرض کیا وہ آ گئے نا, وہ واپس آ گئے نا. میری بات پہلے پوری ہو لینے دیں, پھر جناب رضا ہارون صاحب بھی بات کریں. میں یہ بات کرتا ہوں تو انہوں نے تو معاہدہ کیا تھا, وہ واپس آ گئے نا. آپ بغیر معاہدے کے آپ کے لیڈر ہیں, وہ واپس آ جائیں. میں فرید ادریس کے ذریعے بات کروں. دوسری بات یہ ہے کہ چونکہ ایم کیو ایم کا جو چہرہ ہے وہ 1994 کی جو انہوں نے پیٹیشن کی تھی سپریم کورٹ میں, اور اس کا جواب جو ہے, جواب دعویٰ دیا تھا پیپلز پارٹی نے, وہ ریکارڈ ہے. اس وقت میں لایا نہیں ہوں, وہ پھر پیش کر دوں گا, اس میں دیکھا جا سکتا. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایم کیو ایم کی بھتہ خوری, دہشت گردی, لسانیت, ٹارگٹ کلنگ کی وجہ سے عوام تنگ آ چکے ہیں کراچی کے. اب ان کا ہاتھ, انتقام کا ہاتھ جو ہے وہ ان کے گریبان تک پہنچنے والا ہے. اس سے انہوں نے ہٹنے کے لیے, توجہ ہٹانے کے لیے یہ شوشہ شروع کرنا شروع کر دیا. یاسمین صاحب کے پاس جانا ہے, پھر وقفے پہ جانا ہے. آپ یہ کہہ رہے ہیں پاکستان میں جاگیردارانہ نظام کا کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ چلتے رہنا چاہیے. نہیں, وہ الگ بات ہے, وہ الگ بات ہے. وہ اس نظام کا حصہ ہیں, یہ اس نظام سے یہ الگ نہیں ہوئے. نہیں, یا اپنا, لیکن یہ مسئلہ اس نظام سے یہ الگ نہیں ہوئے ابھی تک, انہوں نے استعفیٰ نہیں دیا. اب آپ پوچھیں یاسمین صاحبہ, آپ مجھے بتائیں جاگیردارانہ نظام کو آپ کیسے سمجھتی ہیں؟ پاکستان کی سیاست کو کس طرح خراب کرا ہے, پاکستان کی جڑوں کو کس طرح خراب کرا ہے؟ جی, میں پہلے تو یہ کہوں گی کہ جو ابھی ہمارے بھائی رضا ہارون صاحب نے یہ بات کی کہ یہی ٹائمنگ مناسب ہے ایسے بیانات کی, تو میں اس سے بہت شدت سے اختلاف کروں گی. اس وقت ٹائمنگ یہ ہے کہ آپ خود بتا رہی ہے کہ 6 ملین پیپل آر ہوم لیس, پیپل آر ڈائنگ, اور فلڈ ایسا ہے کہ آپ نے ساؤتھ ایشیا کا, میں سمجھتی ہوں کہ دنیا میں ایسی کیٹاسٹروفی نہیں آئی. تمام لیڈران بشمول ہمارے پریزیڈنٹ صاحب, پرائم منسٹر صاحب اور تمام بڑی چھوٹی پارٹیوں کے لیڈروں کا فوکس اس وقت ریلیف ہونا چاہیے, ریہیبلیٹیشن ہونا چاہیے, پریونشن آف ڈفرنٹ ڈیزیزز ہونا چاہیے جو اس ملک میں تھرو فلڈز آئے ہیں. اس وقت ہماری تمام توجہ جو ہے فنڈز ریز کرنے میں ہونی چاہیے اور ان کو ریسکیو میں لگانے چاہیے, رادر دین کہ اس وقت ہم دیکھیں کہ ہمارا پولیٹیکل سسٹم جو ہے اس میں بہت سی برائیاں ہیں, میں یہ نہیں کہہ رہی, لیکن کیا یہ ٹائم مناسب ہے جب لوگ مر رہے ہیں, لوگوں کو ریلیف چاہیے؟ کیا یہ وقت مناسب ہے؟ مجھے وقفے پہ جانا ہے, مجھے صرف ریفریش کر دیجئے کہ کیا تھا اسٹیٹمنٹ میں مارشل لا ایکشن لیا جائے. بتا دوں مناسب کیوں ہے. یہ جو آبادیوں پہ تباہی آئی ہے نا, اس کا میجر ریزن یہ ہے کہ بڑے بڑے جاگیرداروں, وڈیروں نے, آپ خود گراؤنڈ پہ موجود تھی, انٹرویو لے رہی تھی, انہوں نے اپنی زمینیں بچانے کے لیے پانی کا رخ آبادیوں کی طرف موڑا ہے. ان کے خلاف آئیڈینٹیفائی کرنا بہت ضروری ہے. لینے کا مارشل لا طرز کا کوئی ایکشن, لیکن بڑا کلیئرٹی کے ساتھ ہے, بڑا کلیئرٹی ایسا نہیں ہونا چاہیے. میں یہ سمجھتی ہوں وقفے کے بعد یاسمین صاحب ناظر کے ساتھ مجھے وقفے جانا ہے. کیا سٹیٹمنٹ تھی الطاف حسین صاحب کی, اس سے کیا چیز ثابت ہوتی ہے؟ سوال میرا وہی ہے کہ پاکستان کے پچھلے 6 ڈیکیڈز میں ہم نے بارہا دیکھا کہ مارشل لا رہا, ہم نے بارہا دیکھا کہ جمہوریت بھی رہی, مگر پاکستان میں ہم سے کیا ایسی غلطیاں ہوئی جن کو دوبارہ نہیں دہرانا چاہیے؟ ایک بہت امپورٹنٹ انٹرویو لے کر ہم اس وقفے کے بعد کی خدمت میں حاضر ہوں گے. کیپ واچنگ اسلام آباد سے.